जी नाज़रीन, अहम ऐलान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दिसंबर 2020 में मैं कराची आ रहा हूँ, कराची में मौजूद होऊंगा। कराची में जो लोग मेरे से मुलाकात करना चाहते हैं, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके अपॉइंटमेंट की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। जनवरी 2021 से इल्म नजूम एस्ट्रोलॉजी की क्लासेस का आगाज़ होने जा रहा है। दिसंबर तक एडमिशन ओपन है, लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखिएगा कि इसमें जो स्टूडेंट्स की तादाद है वो बहुत ज़्यादा महदूद है। आप दुनिया में कहीं पे भी बसते हैं, आप इसमें शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं। और इसके साथ साथ AQ जेमस्टोन्स का भी बाकायदा आगाज़ हो चुका है। असली और मेयारी नगीने अगर आप हासिल करना चाहते हैं, AQ जेमस्टोन पे रब्ता कर सकते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी यानी इल्म नजूम से लगाव रखते हैं तो हमारा YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी पर्सनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी AQ TV से जनाब आज एक बहुत बड़ी अहम इम्पॉर्टेंट वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। क्योंकि 2021 में मुस्तकबिल के हवाले से मनसूबा बंदी हो, बैरून मुल्क सफ़र हो, आपका नसीब है, कामयाबी है, रूहानियत है, उस हवाले से इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगा तमाम ज़ोडिक साइंस के हवाले से। लेकिन उससे पहले आपको ये बता दूं कि ज़ंजानी जंतरी 2021 इस वक्त मार्केट में अवेलेबल है। 2021 का साल आपके लिए कैसा रहेगा, 2021 में क्या क्या होने जा रहा है, वो तमाम चीज़ें ज़ंजानी जंतरी 2021 में मौजूद हैं। आपको किसी भी अच्छे बुक स्टॉल या बुक शॉप से मिल जाएगी, या स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके आप इसको ऑर्डर भी कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं सबसे पहले बुर्ज हुमल एरीज़ की जानिब। इदारा आइना किस्मत ने साल 2021 के लिए ख़ुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इस्म आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे के साथ या डाक खर्च भिजवा कर आप इसको तोहफ़तन मुफ्त मंगवा सकते हैं। बुर्ज हुमल एरीज़ मुस्तकबिल की मनसूबा बंदी, बैरून मुल्क सफ़र, कानूनी मुशावरत और आला तालीम। बैतुल नसीब का हाकिम सारा मुश्तरी 1 जनवरी से लेकर 5 अप्रैल, 14 अप्रैल से लेकर 20 नवंबर 12 साल बाद अपने हबूती बुर्ज जद्दी में कमज़ोर रहते हुए हस्बे मंशा फ़वाइद देता हुआ दिखाई नहीं देता। इन आयाम में कारोबारी अगराज़ व मकासद के लिए सफ़र करना, हसूल इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करना या आला तालीम के लिए स्कॉलरशिप अप्लाई करना, सफ़र करना हस्बे मंशा नताइज मिलते हुए दिखाई नहीं देते। अगर आप चाहते हैं कि हस्बे मंशा नताइज आपको मिलें तो ऐसे अफराद जो दीन की खिदमत करने वाले, जो मौज़्ज़िन हैं, मस्जिद में सफाई सुथराई और बच्चों को दीनी तालीम पढ़ाने जैसे नेक और सफ़ेद पोश अफराद की जुमेरात के दिन हस्बे तौफ़ीक खिदमत करें तो ये आयाम और इन आयाम का बेहतरीन सदका है। 6 अप्रैल से लेकर 15 सितंबर, 21 नवंबर से लेकर 31 दिसंबर की तवारीख़ मजमूई तौर पर 7 मालूम होती हैं। इस साल की 7 तारीख आप लोगों के लिए 15, 16, 17, 18, 19 अप्रैल, 17 अक्टूबर से लेकर 20 अक्टूबर, इन आयाम में अपना नसीब संवारने के लिए जो भी कोशिश फरमाएंगे परवरदिगार इसमें आसानी अता करेगा। मुश्तरी की हबूत याफ्ता कमज़ोर पोजीशन में मुस्तकबिल की कोई ऐसी गैर मुस्तकिल प्लानिंग ना करें जिसे आप पूरा ना कर सके। हज, उम्रा और ज़ियारात के ख्वाहिशमंद बुर्ज हुमल वाले अफराद जो गुज़श्ता साल वबाई मर्ज़ कोरोना की वजह से सफ़र नहीं कर सके, तो इनके लिए रूहानी खुशखबरी ये है कि इनकी नीयत का सवाब इनके नामा अमाल में लिखा जा चुका है और इस साल अपनी जारी ख्वाहिश के मुताबिक आप मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत बआसानी कर पाएंगे। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सौर टॉरस की जानिब।
ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقشِ اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً مفت دیا جا رہا ہے۔ گھر میں خیر و برکت کے لیے، رزق روزگار کی بہتری کے لیے آپ اس نقش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ نظر بد، جادو ٹونے کے اثرات سے بھی گزر رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کو یہ بچا کر رکھے گا۔ آپ اس کو تحفتاً فری منگوانا چاہیں، آپ کاشان زنجانی لاہور، کاشان زنجانی کراچی یا کاشان زنجانی راولپنڈی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اسکرین پہ دیے گئے ایڈریس پہ جوابی لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج ثور ٹورس، مستقبل کی منصوبہ بندی، بیرون ملک سفر، قانونی مشاورت اور اعلیٰ تعلیم۔ بیت السفر اور نصیب کا حاکم سیارہ زحل 27 سال بعد آپ کا نصیب سنوارنے گزشتہ سال 24 جنوری سے اپنے نصیب کے گھر میں آ چکا ہے۔ اس کا قیام یہاں 17 جنوری 2023 اور مجموعی طور پر یہ سیارہ 29 مئی 2025 تک آپ پر مہربان رہے گا۔ نواں گھر مذہب، قانون، اعلیٰ تعلیم، قانونی معاملات، بیرون ملک حصول امیگریشن اپلائی کرنے اور اپنے مقاصد کو سنوارنے کا گھر ہے۔ 12 منطقۃ البروج میں آپ خوش قسمت ہیں کہ نصیب کا مالک سیارہ آپ کا نصیب سنوارنے اپنے ہی گھر میں مقیم ہے۔ سیارہ زحل کا یہاں قیام آپ کے معاملات زندگی میں نکھار پیدا کر دے گا۔ آپ کی تخلیقی اور روحانی باطنی صلاحیتیں عمدہ طریقے سے اجاگر ہوں گی۔ آپ سچائی اور ایمانداری سے اپنے مستقبل کو درخشاں بنانے کے لیے حسن تدبیر اور بہترین انتظام بالا اہتمام کرتے ہوئے اپنے مستقبل کی بہترین پلاننگ اور ان کی سعادتوں سے فیض یاب ہو سکیں گے۔ اعلیٰ دانشور اور مہربان بزرگوں سے آپ علمی، روحانی، اخلاقی اور اسی جیسے بہت سارے نیک اسلوب پا سکیں گے۔ آپ کی فراغ دلی، روحانیت اور حسن تدبر سے مستقبل کو آسان اور سادہ درخشاں بنانے میں آسمانی کونسل پر سیارے مہربان رہیں گے۔ سیارہ زحل 23 مئی سے لے کر 11 اکتوبر رجعت یافتہ یعنی ریٹروگریڈ ہونے کے سبب ان ایام میں قدر احتیاط سے کام لینا مناسب ہوگا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج جوزہ جمنائی کی جانب۔ ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقشِ اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً مفت دیا جا رہا ہے۔ گھر میں خیر و برکت کے لیے، رزق روزگار کی بہتری کے لیے آپ اس نقش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ نظر بد، جادو ٹونے کے اثرات سے بھی گزر رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کو یہ بچا کر رکھے گا۔ آپ اس کو تحفتاً فری منگوانا چاہیں، آپ کاشان زنجانی لاہور، کاشان زنجانی کراچی یا کاشان زنجانی راولپنڈی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اسکرین پہ دیے گئے ایڈریس پہ جوابی لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج جوزہ جمنائی، مستقبل کی منصوبہ بندی، بیرون ملک سفر، قانونی مشاورت اور اعلیٰ تعلیم۔ بیت النصیب اور سفر کا مشترکہ حاکم سیارہ زحل 27 سال بعد شمسی ذائچے کے 8ویں گھر میں 17 جنوری 2023 تک مقیم رہنے سے مجموعی طور پر اس عرصے میں بیرون ملک کاروباری اغراض و مقاصد کے لیے کیے گئے سفر سوچ سمجھ کر اور پلاننگ سے کریں، تبھی کچھ مفادات ملنے کے امکانات ہیں۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے بیرون ملک جانے والوں کے لیے بھی ابھی پہلے جیسے فل یا ہاف اسکالرشپ جیسے مواقع دستیاب نہیں ہوں گے۔ بیرون ملک جانے والے طلباء کو مشورہ ہے کہ وہ اپنے والدین کے پیسے تبھی خرچ کروائیں جب وہ اعلیٰ ایجوکیشن کو چیلنج سمجھ کر قبول کر سکتے ہیں۔ 2021 مستقبل کی پلاننگ، اپنے قانونی مسائل کی مشاورت کے لیے نہایت اہم سال دکھائی دیتا ہے۔ بغیر سوچے سمجھے کیے گئے کاموں میں فائدے کی بجائے نقصانات ہونے کا اندیشہ دکھائی دیتا ہے۔ اپنے مستقبل کو سنوارنے کے لیے والدین یا مخلصین سے دعائیں لیں، تاہم روحانی سفر، حج اور عمرہ اور زیارات کی خواہش آپ کی پوری ہو سکتی ہے۔ زحل عطارد سعد نظرات 5، 9، 10، 11 جنوری، 10، 11 اپریل، 12، 13 مئی، 4، 5، 6 ستمبر،
29-30 नवंबर 1 दिसंबर बनने से आप अपनी दुनियावी, कानूनी और रूहानी मुश्किलात पर काबू पा सकेंगे। इन आयाम में बैरून मुल्क किया गया सफ़र भी वसीला ज़फ़र साबित होगा। ज़ुहल अतारद नहज नज़रात 25-26 अप्रैल 1-2 अगस्त 10-11 नवंबर बनने से किसी ऐसे गैर कानूनी काम में हिस्सा ना लें जिससे बादस मुश्किलात पेश आने का इम्कान हो। इन आयाम में हस्ब तौफीक सदका खैरात भी ज़रूर करें। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सरतान कैंसर के हवाले से। इदारा आइना किस्मत ने साल 2021 के लिए खुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इस्म आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे के साथ या डाक खर्च भिजवा कर आप इसको तोहफ़तन मुफ्त मंगवा सकते हैं। बुर्ज सरतान कैंसर, मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी, बैरून मुल्क सफ़र, कानूनी मुशावरत और आला तालीम। बैतुल सफ़र और बैतुल नसीब का हाकिम स्यारा मुश्तरी 12 साल के बाद 7वें घर में 1 जनवरी से लेकर 5 अप्रैल और 14 सितंबर से लेकर 20 नवंबर 7वें हबूत याफ्ता रहने से बैरून मुल्क कारोबारी अगराज़ व मकासद के लिए किए गए सफ़र बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित ना होंगे। ताहम सफ़र करने से कबल हस्ब तौफीक सदका खैरात ज़रूर दें। ताहम शमसी ज़ायचे में स्यारे की ये नशिस्त आपको मजहबी इखलाकी कवानीन की पाबंदी की जानिब राग़िब करेगी। आप इबादात और रियाज़त, चिल्ला कुशी, वज़ाइफ, मराकबे जैसी मशक़ें करने के साथ साथ आपके दीनी और मजहबी रुझानात में इजाफ़ा होगा। ताहम हज, उम्रा, ज़ियारात पर जाने वाले ख्वाहिशमंद अपने सफ़र के लिए वसाइल और नेक मौक़े पाएंगे। मजमूई तौर पर इब्तदाई साल में स्यारों की अच्छी नशिस्त के सबब अपने मुस्तकबिल को दरख़शां बनाने के लिए बुज़ुर्गों की मुशावरत से प्लानिंग करना या आज ख़ुद माजी के तजर्बात की रोशनी में भी बेहतर मनसूबाबंदी बना सकते हैं। तलबा आला तालीम के हसूल के लिए बैरून मुल्क जाने की बजाय अपने ही मुल्क में आला तालीम के हसूल के लिए या ऑनलाइन बैरून मुल्क हसूल इल्म को तरजीह देंगे। मुश्तरी मरीक 7 नज़रात 22 फरवरी, 15, 16, 17, 18, 19 अप्रैल, 17, 18, 19, 20 अक्टूबर बनने से आप अपने मुस्तकबिल को दरख़शां बनाने की प्लानिंग करने की पोजीशन में होंगे। मुखलिसीन और बुज़ुर्गों का बेहतरीन साथ रहेगा। बाज़ कानूनी और पंचायती फ़ैसले भी हस्ब मंशा आपके हक़ में हो सकते हैं। मुश्तरी मरीख नहस नज़रात 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 जनवरी, 28, 29, 30, 31 जुलाई, 6, 7, 8, 9, 10 दिसंबर अपने हासदीन और मुखलिसीन से मुहतात रहें। नज़र बद, ख्वाह मुहा की मतवक्को परेशानियाँ, नज़र बद, जादू टूना से बचने के लिए हस्ब तौफीक सदका खैरात देने के साथ साथ इबादत और रियाज़त के साथ कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ना भी मामूल बना लें। सुख और सुकून का बाइस साबित होगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज असद लियो की जानिब। इदारा आइना किस्मत ने साल 2021 के लिए खुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इस्म आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे
لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج اسد لیو، مستقبل کی منصوبہ بندی، بیرون ملک سفر، قانونی مشاورت اور اعلیٰ تعلیم۔ بیت السفر کا حاکم سیارہ مریخ 2021 میں اپنی خیر و برکت اور سعادت آپ پر نچھاور کرتے ہوئے 1 جنوری سے لے کر 21 فروری اپنے ہی 9ویں گھر میں نہایت طاقتور ہونے سے آپ کا نصیب سنوار دے گا۔ خرابی قسمت کا گلہ بھی دھل سکتا ہے، بشرط یہ کہ آپ حقیقت پسندانہ، جرأت مندانہ خود احتسابی کرتے ہوئے اہم فیصلے کریں۔ 2021 سیر و سیاحت، بیرون ملک کاروباری اور تجارتی سفر، حج، عمرہ، زیارات مقدسہ پر جانے والوں کے لیے آسمانی کونسل مہربان دکھائی دیتی ہے۔ سیارہ مریخ 1 جنوری سے لے کر 21 فروری، 20 جولائی سے لے کر 5 سپتمبر، 5 دسمبر سے لے کر 31 دسمبر نہایت اعلیٰ پوزیشن میں ہوگا۔ ہائر ایجوکیشن کے لیے بیرون ملک جانے والے طلباء اندرون ملک اور بیرون ملک ہر 2 جگہ اسکالرشپ جیسی صلاحیتیں بھی حاصل کر سکیں گے۔ اپنے اور اپنی فیملی کے مستقبل کو سنوارنے کے لیے 2021 ایک نہایت ہی اہم سال دکھائی دیتا ہے۔ اس سال آپ جو بھی مستقبل کی پلاننگ کریں، اس کے خاطر خواہ نتائج آپ کو آئندہ آنے والے دنوں میں بآسانی مل سکیں گے۔ 2021 میں مریخ مشتری شمس صاد نظرات 11، 14، 15، 16، 17، 19 اپریل، 22، 23، 24 جون، 14، 15، 16، 17، 19، 20 اکتوبر، 19، 20، 21 دسمبر بننے سے بیرون ملک کاروباری اغراض و مقاصد کے لیے سفر کرنا فائدہ مند رہے، بلکہ یہ بھی ہوگا کہ قانونی کامیابیاں بھی آپ کو مل سکیں گی۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سملہ ورگو کی جانب۔ ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقشِ اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً مفت دیا جا رہا ہے۔ گھر میں خیر و برکت کے لیے، رزق روزگار کی بہتری کے لیے آپ اس نقش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ نظر بد، جادو ٹونے کے اثرات سے بھی گزر رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کو یہ بچا کر رکھے گا۔ آپ اس کو تحفتاً فری منگوانا چاہیں، آپ کاشان زنجانی لاہور، کاشان زنجانی کراچی یا کاشان زنجانی راولپنڈی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اسکرین پہ دیے گئے ایڈریس پہ جوابی لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج سملہ ورگو، مستقبل کی منصوبہ بندی، بیرون ملک سفر، قانونی مشاورت اور اعلیٰ تعلیم۔ بیت السفر اور نصیب کا حاکم سیارہ زہرہ تمام سال ذائچے میں اپنی سعد نشست کے سبب وقفے سے فوائد دلاتا رہے گا، خصوصاً 17 مارچ سے لے کر 9 اپریل، 4 مئی سے لے کر 28 مئی، 6 سپتمبر سے لے کر 1 اکتوبر اوج یافتہ رہتے ہوئے آپ کا نصیب سنوارے گا۔ ان ایام میں کاروباری اغراض و مقاصد کے لیے کیے گئے سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوں گے۔ طلباء اپنی اعلیٰ تعلیم کے لیے بیرون ملک جا سکیں گے، بلکہ انہیں فل یا ہاف اسکالرشپ کی بھی آفر ملے گی۔ قانونی امور بھی نظر ثانی سے آپ کے حق میں ہو سکتے ہیں۔ حج، عمرہ، زیارات مقدسہ پر جانے والے افراد کی نیک خواہش پوری ہو سکے گی۔ ان ایام میں مستقبل کو درخشاں بنانے کے لیے بزرگوں کی مشاورت سے منصوبہ بندی کرنا نیک رہے گا۔ زہرہ عطارد صاد نظرات 13 فروری، 25، 26، 27 اپریل، 28، 29، 30 مئی، 16، 17، 18 اکتوبر، 5، 6، 7، 8 نومبر، 29، 30 دسمبر بننے سے وہ سعد امور جو گزشتہ کسی وجہ سے انجام نہ پا سکے، ان ایام میں غیر متوقع طور سے انجام پا سکتے ہیں۔ بڑی عمر کے سملہ افراد کی اچانک شادی، مطالعاتی اور سیر و تفریح کے خوش کن سفر بھی اچانک پیش آ سکتے ہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج میزان لبرا کی جانب۔ ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقشِ اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً
मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे के साथ या डाक खर्च भिजवा कर आप इसको तोहफ़तन मुफ्त मंगवा सकते हैं। बुर्ज मैज़ान लिब्रा मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी, बैरून मुल्क सफ़र, कानूनी मुशावरत और आला तालीम। बैतुल सफ़र और बैतुल नसीब का मुश्तरका हाकिम सारा अतारत इब्तदाई साल में वबाल याफ्ता और ग़ुरूब होने से मुस्तकबिल की बनाएगी मनसूबाबंदी और बैरून मुल्क सफ़र पर नज़रसानी की ज़रूरत होगी। सयारा अतारत 28 मई से लेकर 2 जून, 7 जुलाई से लेकर 24 जुलाई, अरूज याफ्ता 26 अगस्त से लेकर 21 सितंबर, 2 अक्टूबर से लेकर 1 नवंबर शर्फ याफ्ता रहते हुए हज, उम्रा और ज़ियारात मुक़द्दसा के लिए बनाए गए प्रोग्राम में हस्ब मंशा सआदत मिलेगी, बल्कि कानूनी अमूर भी इन आयाम में हस्ब मंशा कामयाबी देते हुए नज़र आते हैं। अपने कानूनी मुशीर से मुसलसल रब्ता रखें। इस साल आपके बहुत सारे बिगड़े हुए काम दुआओं से अंजाम पाएंगे। मजमूई तौर पर 2021 अपने मंसूबों पर नज़रसानी के लिए अहम दिखाई देता है। अतारत साल में 3 मरतबा रुज्जत याफ्ता 30 जनवरी से लेकर 21 फरवरी, 30 मई से लेकर 22 जून, 27 सितंबर से लेकर 18 अक्टूबर रेट्रोग्रेड होने से बहुत सारे ऐसे आयाम हैं। उसमें बैरून मुल्क अपने अहम कारोबारी सफ़र और तलबा को आला तालीम की गर्ज से बनाए गए मंसूबे पर नज़रसानी की ज़रूरत होगी। इन आयाम में इन्हीं मुतलका अपने पेंडिंग कामों को अंजाम देने के लिए भी तवज्जो फरमा सकते हैं। आइए बढ़ते हैं बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो की जानिब। इदारा आइना किस्मत ने साल 2021 के लिए ख़ुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इसमें आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे के साथ या डाक खर्च भिजवा कर आप इसको तोहफ़तन मुफ्त मंगवा सकते हैं। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी, बैरून मुल्क सफ़र, कानूनी मुशावरत और आला तालीम। बैतुल सफ़र और नसीब का मुश्तरका हाकिम सारा कमर इब्तदाई साल में अपने ही घर में मंजिल नसरा यानी पुख नशितर होने से दुआओं से आपका नसीब संवारने आया है। 27 मनाजिल कमरी में ये नशितर सबसे ज़्यादा अहम मंजिल या नशितर सादत लाने वाली है। साद अकबर सयारा मुश्तरी को इसी जगह शर्फ़ी क़ुव्वत हासिल होती है। इस सादत की खुशबख्ती के सबब 2021 में बैरून मुल्क कारोबारी, मुतालाती, तालीमी और सैर व तफरीह के सफ़र पेश आ सकते हैं। आपकी दरीना हज, उम्रा, ज़ियारात मुक़द्दसा करने की ख्वाहिशात भी बआसानी पूरी हो सकती हैं। ज़हनी अर्तक़ा और आपके रूहानी दर्जात इबादत और रियाज़त से बुलंद हो सकते हैं। आप दुनिया में कहीं भी मुकीम हो, एक बार आप यकीनी तौर से अपने मालिक के बुलावे पर सरात मुस्तकीम पर आ जाएंगे। अब ये आप पर या आपका काम है कि आप अपने इस रूहानी सफ़र को अपने मालिक की मेहरबानी समझकर तस्लीम और तसलसल के साथ जारी रखें। नवे के मुकाबले सारा ज़ुहल तमाम साल नवे घर पर नाज़र रहेगा। ये वक्तन फ़वक्तन आपके नेक रूहानी जज्बात को मुतासर करने और नेक इरादों को मुलतवी कराने की कोशिश करेगा। 12 मंतक़तुल बरूज में आपका वाहिद बुर्ज ऐसा है जो चैलेंज और कारहाय नुमाया देने की जस्तजू अपने अंदर रखता है। आसमानी कौंसल पर मजमूई तौर पर सियारे आपके मुवाफ़िक हैं, लिहाजा आप अपने मजबूत इरादे के तहत अपने मकासद को पा लेंगे। ज़ायचे में आपके इज़्ज़त व मनसब का मालिक सारा शम्स भी आपको सारा साल
वक्फे वक्फे से ढारस और हिम्मत दिलाता रहेगा। 14 अप्रैल से लेकर 14 मई सियारा शम्स शर्फ याफ्ता, 17 अगस्त से लेकर 17 सितंबर शम्स अरूज याफ्ता, 16 जुलाई से लेकर 17 अगस्त शम्स नवें घर से गुजरेगा और इसके बाद इज़्ज़त व मनसब के घर वो 17 अगस्त से लेकर 17 सितंबर रहेगा। इस दौरान आप अपने मुस्तकबिल को दरख़शां बनाने के लिए जो भी कोशिशें करेंगे वो बराबर साबित होंगी। ऐसे तलबा जो बैरून मुल्क फुल या हाफ स्कॉलरशिप के मतमन्नी हैं, ये भी अपने मकसद को पाने में कामयाब हो सकते हैं। मुखलिसीन और बुज़ुर्गों की मदद शामिल हाल रहेगी। ख़ुसूसन अपने वालिद बुज़ुर्गवार से अपने इज़्ज़त व मनसब और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं कराते रहें। आइए बढ़ते हैं बुर्ज कौस सजिटेरियस की जानिब। इदारा आईना किस्मत ने साल 2021 के लिए ख़ुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इस्म आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर व बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे के साथ या डाक खर्च भिजवा कर आप इसको तोहफ़तन मुफ्त मंगवा सकते हैं। बुर्ज कौस सजिटेरियस मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी, बैरून मुल्क सफ़र, कानूनी मुशावरत और आला तालीम। बैतुल सफ़र और नसीब का हाकिम सियारा शम्स इब्तदाए साल ताले में होने से और तमाम साल वक्फे वक्फे ख़ुसूसन 14 अप्रैल से लेकर 14 मई शर्फ याफ्ता, 15 जून से लेकर 16 अगस्त औज याफ्ता, 17 अगस्त से लेकर 17 सितंबर अरूज याफ्ता होने से कारोबारी अगराज़ व मकासद के तहत इस साल आपको मतअद्दद खुशगवार कारोबारी तजर्बात से गुजरना पड़ेगा। कानूनी मसाइल और परेशानियाँ हस्ब मंशा हल हो सकेंगी। किसी मुर्शद कामिल या बुज़ुर्ग रूहानी से रूहानी फैज़ मिलेगा। शम्स मुश्तरी साद नज़रात 14, 15, 17 अप्रैल, 22, 23, 24 जून, 14, 15, 16 अक्टूबर, 19, 20, 21 दिसंबर बनने से आपकी रूहानी दिलचस्पियाँ और मजहबी शऊर बढ़ेगा। तलबा आला तालीम की गर्ज से बैरून मुल्क जाने में आसानियाँ पा सकेंगे। मुस्तकबिल की दरख़शां मनसूबाबंदी करने के लिए नए ख़यालात, जिद्दत ज़माना और ख़ुद एतमादी के साथ आप महसूस करें तो इन पर अमल दरामद के लिए ये जिन बातों का मैंने ज़िक्र किया, इन आयाम में ज़रूर इनकी कोशिश करें। नए अमली इक़दामात और बैरून मुल्क इन आयाम में किए गए सफ़र भी वसीला ज़फ़र साबित हो सकते हैं। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉन की जानिब। इदारा आईना किस्मत ने साल 2021 के लिए ख़ुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इस्म आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर व बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे के साथ या डाक खर्च भिजवा कर आप इसको तोहफ़तन मुफ्त मंगवा सकते हैं। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉन मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी, बैरून मुल्क सफ़र, कानूनी मुशावरत और आला तालीम। नवे का हाकिम सियारा अतारत इब्तदाई साल में 12वें घर होने से बैरून मुल्क हसूल इमिग्रेशन का ख्याल आए तो अपने तमाम कानूनी दस्तावेज़ात को बेहतर तरीके से बनाकर अप्लाई करें। सियारा ज़ोहल का ताले में सारा साल क़याम आपके अंदर संजीदगी और पुरतबारी से मुस्तकबिल की प्लानिंग करने के लिए गुज़श्ता सालों की निस्बत ज़्यादा जज्बा पैदा करेगा। आप ना सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने अहबाब और करीबी लोगों के लिए भी इज्तमाई तौर पर कोई अच्छा मंसूबा कारहाय नुमाया अंजाम देने की पोजीशन में होंगे। इस साल कस्बे से शहर और मुल्क से बैरून मुल्क हिजरत करना बाइस बरकत साबित होगा। जो बुर्ज जद्दी वाले अफराद हिजरत करना चाहते हैं वो सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
مکہ سے مدینہ ہجرت کے وسیلے سے دعا کریں۔ اس مبارک نیت کو شامل کر لینے سے آپ کی ہجرت باعث برکت بن جائے گی۔ حج، عمرہ اور زیارات مقدسہ پر جانے والے اپنے نیک مقصد میں وسائل اور آسانیاں پائیں گے۔ سیارہ عطارد 26 اگست سے لے کر 21 سپتمبر، 2 اکتوبر سے لے کر 1 نومبر اپنے نصیب اور شرف کے گھر سے گزرتے ہوئے بیرون ملک اعلیٰ تعلیم کے لیے جانے والے طلباء کو آسانیاں عطا کرے گا۔ بیرون ملک کاروباری اغراض و مقاصد کے لیے کیا گیا سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوگا۔ قانونی امور میں حسب منشا کامیابیاں ملیں گی۔ اس کے علاوہ سیارہ عطارد ذوالحجہ صاد نظرات 9، 10، 11 جنوری، 10، 11 اپریل، 12، 13 مئی، 4، 5، 6 سپتمبر، 29، 30 نومبر، 1 دسمبر، مجموعی طور پر یہ سبھی تاریخیں بھی آپ کا مقدر سنوارنے کے لیے نہایت نفع بخش دکھائی دیتی ہیں۔ ایسا خوش بخت سال جس میں آپ کا نصیب یاوری کر جائے، آپ برسوں یاد رکھیں گے۔ اپنی روحانی بلندی و درجات کے لیے نماز شب کے ساتھ پنجگانہ نماز پڑھنا بھی معمول بنا لیں۔ حضرت علامہ نے آپ کی عزت افزائی حوصلہ مندی کے لیے یہ فرمایا تھا کہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ آئیے بڑھتے ہیں برج دلو ایکویریس کی جانب۔ ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقش اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً مفت دیا جا رہا ہے۔ گھر میں خیر و برکت کے لیے، رزق روزگار کی بہتری کے لیے آپ اس نقش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ نظر بد، جادو ٹونے کے اثرات سے بھی گزر رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کو یہ بچا کر رکھے گا۔ آپ اس کو تحفتاً فری منگوانا چاہیں، آپ کاشان زنجانی لاہور، کاشان زنجانی کراچی یا کاشان زنجانی راولپنڈی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اسکرین پہ دیے گئے ایڈریس پہ جوابی لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج دلو ایکویریس، مستقبل کی منصوبہ بندی، بیرون ملک سفر، قانونی مشاورت اور اعلیٰ تعلیم۔ بیت السفر اور نصیب کا حاکم سیارہ زہرہ اس سال آپ کو اپنی بھرپور سعادتیں دینے کی کوشش میں غالباً پوری طرح کامیاب نہ ہو سکے۔ آپ کی جاری شمسی 67 اور ابتدائے سال میں زہرہ کا غروب اور کیتو کے ہمراہ ہونا اس بات کا اشارہ ہے کہ آپ اپنی گزشتہ کی گئی منصوبہ بندی پر نظر ثانی کریں اور اپنے مستقبل کو محفوظ اور بہتر بنانے کے لیے مخلصین سے وسیع تر مشاورت کریں۔ سیارہ زہرہ 1 تاریخ سے لے کر 16 اپریل، شرف یافتہ 26 مئی سے لے کر 2 جون، 7 جولائی سے لے کر 25 جولائی عروج یافتہ، جبکہ 1 جنوری سے لے کر 4 جنوری، 10 دسمبر سے لے کر 29 دسمبر اوج یافتہ رہتے ہوئے بیرون ملک کاروباری اغراض و مقاصد کے لیے کیے گئے سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوں گے۔ قانونی کامیابیاں، حج، عمرہ، زیارات پر جانے کی خواہش میں شدت محسوس کرتے ہوئے اس سال آپ کم وسائل میں بھی روحانی سفر بآسانی کر سکتے ہیں۔ اعلیٰ تعلیم کی غرض سے بیرون ملک جانے والے طلباء کو بھی نیک وسائل ملیں گے۔ زہرہ ذوالحجہ صاد نظرات 5، 6، 7 فروری، 30، 31 مارچ، 19، 20، 21 مئی، 22، 23، 24 اگست، 13، 14 اکتوبر بننے سے حل المشکلات اور مستقبل کی درخشاں پلاننگ ان ایام میں کی جا سکتی ہے۔ زہرہ ذوالحجہ نحس نظرات 24، 25، 26 اپریل، 8، 7، 5 جولائی، 16، 17، 18 سپتمبر بننے سے سماجی پنچایتی قوانین کی پابندی آپ پر لاگو کی جا سکتی ہے۔ بزرگوں خصوصاً والدہ سے دعائیں لیں اور حسب توفیق ہر جمعہ شکر یا چینی حشرات الارض کو صدقہ خیرات ضرور ڈالیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج حوت پائسس کی جانب۔ ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقش اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً
مفت دیا جا رہا ہے۔ گھر میں خیر و برکت کے لیے، رزق روزگار کی بہتری کے لیے آپ اس نقش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ نظر بد، جادو ٹونے کے اثرات سے بھی گزر رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کو یہ بچا کر رکھے گا۔ آپ اس کو تحفتاً فری منگوانا چاہیں، آپ کاشان زنجانی لاہور، کاشان زنجانی کراچی یا کاشان زنجانی راولپنڈی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اسکرین پہ دیے گئے ایڈریس پہ جوابی لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج حوت پائسس، مستقبل کی منصوبہ بندی، بیرون ملک سفر، قانونی مشاورت اور اعلیٰ تعلیم۔ بیت النصیب اور خانہ مال کا مشترکہ حاکم سیارہ مریخ ابتدائی سال میں جنوری، فروری، جولائی، اگست، دسمبر آسمانی کونسل پر 7 گھروں میں ہونے کے سبب ابتدائی سال میں ہی اپنے مستقبل کو درخشاں بنانے کی منصوبہ بندی کرنا اس سال کی پلاننگ کو اولویت دے۔ ایک اور اہم سیارہ یا سایہ کیتو بھی پورا سال اسی گھر میں رہتے ہوئے عزت، شہرت، جلال و حکمت، سخاوت، عقیدت اور مہربانی کا فیض آپ کی جانب سے اندرون و بیرون ملک دوسروں تک جائے گا، اور ان کی جانب سے بھی ایسے ہی پاکیزہ خیالات پھولوں کی خوشبو کی طرح آپ کو واپس ملتے رہیں گے۔ قانونی امور مسائل میں بھی بہتری آئے گی۔ اپنے قانونی مشیر سے مسلسل رابطے میں رہیں۔ بیرون ملک کاروباری اغراض و مقاصد کے تحت متعدد سفر پیش آ سکتے ہیں۔ اعلیٰ تعلیم کے حصول کے خواہاں طلبہ بیرون ملک اعلیٰ تعلیم کے لیے بآسانی جا سکیں گے، بلکہ انہیں اپنے ملک میں بھی اعلیٰ تعلیم جیسی سہولتیں بآسانی میسر آ سکیں گی۔ ایسے برج حوت والے افراد جن کا سلسلہ تعلیم کسی وجہ سے بریک ہو چکا تھا، اب یہ دوبارہ تسلسل کے ساتھ بحال ہو سکتا ہے، بشرط یہ کہ آپ اس کے خواہاں ہوں۔ آپ کا نصیب 2021 میں ممکنہ آپ کا ساتھ دے گا۔ آپ پر بھی لازم ہے کہ آپ ذمہ دارانہ خلوص کے ساتھ محنت فرماتے ہوئے اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کی مخلصین اور بزرگوں یا والد گرامی کے مشورے سے اپنے حالات مستقبل کو بآسانی بہتر بنا سکتے ہیں۔ حج، عمرہ اور زیارات مقدسہ برج حوت والے افراد کا مقدر ہے جو پہلے سے ایسے پروگرام بنا چکے ہیں اور کسی وجہ سے اب تک جا نہیں سکے۔ اس سال آپ لوگوں کو سفر اور اپنا نصیب سنوارنے کے متعدد مواقع ملیں گے۔ بیرون ملک سفر کے علاوہ امیگریشن کے خواہاں برج حوت والے افراد بھی اپنے مقاصد میں آسانیاں پائیں گے۔ مریخ مشتری 7 نظرات 15، 16، 17، 18، 19 اپریل، 17، 18، 19، 20 اکتوبر بننے سے روحانیت میں آپ کی دلچسپیاں بڑھیں گی۔ دینی کتب کے مطالعے سے آپ اپنی روح میں ایک تازگی کا احساس محسوس کر سکتے ہیں۔ روح کی تازگی آپ کی صحت جسمانی پر بھی اچھے اثرات ڈالے گی۔ مریخ مشتری نحس نظرات 19، 20، 21، 22، 23، 24، 25، 26، 27 جنوری، 28، 29، 30، 31 جولائی، 6، 7، 8، 9، 10 دسمبر بننے سے اپنے مستقبل کی گئی پلاننگ اور قانونی امور مشاورت نظر ثانی کے طالب ہوں گے۔ نظر ثانی کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں۔ دوران سفر اپنے کاغذات اور قیمتی اشیاء کی حفاظت رکھیں۔ مجموعی طور پر 2021 نصیب یاوری کا سال بن سکتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔